बैक नाजरीन, आप देख रहे हैं स्टार एशिया न्यूज़ की खसूसी ट्रांसमिशन राहत है रमज़ान। आपको एक बार फिर से खुशामदीद और एक बार फिर से आपके लिए वही सबक जो मैं रोज़ आपको पढ़ा रही होती हूँ कि सैनिटाइज़र का इस्तेमाल कीजिए, मास्क पहनिए और समाजी फासले का ख्याल रखिए। खुदारा अपनी और अपनों की हिफाजत कीजिए और प्लीज़ ऐसी रश वाली जगहों पे मत जाइए, क्योंकि शॉपिंग करने सब लोग जा रहे हैं, सब लोग ही जा रहे हैं, लेकिन अगर दुकान में रश है तो खुदारा 5 मिनट बाहर खड़े होकर गर्मी में इंतज़ार कर लीजिए, लेकिन उस दुकान में मत घुसिए, क्योंकि हर किसी के पास सर्टिफिकेट नहीं है कि वो कोरोना पॉजिटिव है या फिर नेगेटिव। इसलिए खुदारा ख्याल कीजिए, क्योंकि आपने शॉपिंग करके घर जाना है, घर में बच्चे भी होंगे, बाप भी है, माँ भी है, बहन भी है, तो उनको भी आपसे जर्म्स लग सकते हैं, इसलिए खुदारा ख्याल कीजिए। और नाज़रीन, एक बार फिर से बढ़ते हैं आज के हमारे टॉपिक की जानिब, क्योंकि रमज़ान मुबारक है। हम शब कद्र की जो रात है उसकी तलाश के हवाले से गुफ्तगू कर रहे हैं, तो हम मौलाना साहब से एक सवाल पूछते हैं। मौलाना साहब, ये बताइएगा कि 27वीं रात को ही क्यों शब कद्र की रात कहा जाता है? 27वीं रमज़ान मुबारक जो है, इस पर बेसिकली तो बहुत सारे उलमा जो हैं वो इत्तेफाक करते हैं, और एक बड़ा अच्छा और इल्मी नुक्ता मैं आपको बताता हूँ कि 27वीं की तरफ जो है वो जहन क्यों हमारा माइल होता है। जो लैलतुल कद्र लफ्ज़ है, पहली 3 आयात में ये एक बार इस्तेमाल हुआ है। पहली आयत में आया, ठीक है, इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिल क़द्र व मा अदराका मा लैलतुल क़द्र, ठीक है, लैलतुल क़द्री खैरुम मिन अल्फ़ि शहर। इस सूरत में लैलतुल क़द्र ये जो लफ्ज़ है, लैला में 4 हरफ हैं और अल क़द्र में 5 हैं। अगर आप इन्हें काउंट करें तो ये लैलतुल क़द्र के टोटल जो लेटर्स बनते हैं ये 9 हो गए, और ये 9 लेटर्स जो है 3 बार यूज़ हुए हैं। लैलतुल क़द्र व मा अदराका मा लैलतुल क़द्र, फिर लैलतुल क़द्र, तो ये 3 बार इस्तेमाल हुए हैं। तो 9 लेटर्स, फिर 9, फिर 9, यानी 9 3 27। ओके, तो ये भी यानी कि कॉल है, और इस स्टेटमेंट पर, ये इस कॉल पर ज़्यादा हमारे उलमा जो हैं कि इवन के इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाह ताला अलैह, हमारे बड़े बड़े जो आइमा हैं, इमाम मालिक हैं, इमाम शाफ़ी हैं, इमाम अहमद बिन हम्बल हैं, और इन सबसे बड़े इमाम आज़म अबू हनीफा यानी हज़रत नुमान बिन साबित, इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाह ताला अलैहिम, तो उनकी भी जो स्टेटमेंट है, ठीक है, वो ये है कि लैलतुल कद्र जो है वो 27वीं रात को ही होती है। इस वजह से जो है वो 27वीं रात के लिए ज़्यादा हमें स्टेट्स में मिलती है कि हमें ताक रात जो है वो 27वीं। अच्छा मुफ्ती साहब, हमें हर चीज़ के हवाले से कुरान पाक में बताया गया है, हर चीज़ को मखसूस कर दिया गया, इवन कि हमारा वज़ू तक जो है उसके हवाले से भी बयान फरमा दिया गया है, ठीक है। हमें हर चीज़ का सवाल, ऐसे भी सवाल जो आजकल साइंसदान ढूंढ रहे होते हैं, वो कुरान पाक को खोल के उसमें से उन सवालों के जवाब ढूंढ लेते हैं। तो अल्लाह पाक ने हमें मखसूस क्यों नहीं करके बताया कि ये रात जो है वो शब कद्र की रात है? इसके पीछे क्या वजह है? हाँ, बहुत अच्छा सवाल है कि हमें पहले इसे क्यों नहीं बता दिया कि जी ये 27वीं रात ही जो है वो ताक रात है और यही लैलतुल कद्र की रात है जी। देखिए, मैंने पहले भी बताया था कि अल्लाह ताला हमारे क्रिएटर हैं, हमारे खालिक हैं, हमारे मालिक हैं, उन्होंने हमें तख्लीक किया है और वो ज़्यादा बेहतर जानते हैं हमारे मिजाज को। बेशक, अगर हमने कोई चीज़ बनाई हो तो हमें उसके फंक्शन का ज़्यादा पता होगा। हाँ जी, ठीक है जी। तो इसी तरह से इंसान का जो मिजाज है, अगर हमें ये पता हो, क्वेश्चन मैं रिपीट करता हूँ कि जी हमें पहले ही से एक ही दफ़ा क्यों नहीं बता दिया कि जी यही रात जो है वो लैलतुल कद्र की रात है। नंबर 1, हमें इसलिए नहीं बताया कि हम सुस्त पड़ जाएंगे। ठीक है, मतलब है कि जी अगर हमें पता हो कि जनाब 27वीं ही सिर्फ लैलतुल कद्र की रात है या 21वीं, बाकी रातों की इबादत में हम ज़ाहिर सुस्त पड़ जाएंगे। नंबर 1। नंबर 2, अगर एक शख्स को ये पता है कि 27वीं रात ही लैलतुल कद्र की रात है और उस रात में वो फिर ऐसा गुनाह कर बैठे कि जो अल्लाह ताला के कहर व गज़ब को दावत दे, अल्लाह ताला को जो नापसंद हो जी, तो डेफिनेटली एक शख्स एक ऐसी रात में एक गुनाह कर रहा है कि जो बड़ी अजमत वाली रात है, बड़ी कदर वाली रात है, तो उसका जो गुनाह है ना, वो गुनाह भी फिर मल्टीप्लाई हो जाना है, गुनाह भी बढ़ जाना है, उसकी शिद्दत भी बढ़ जानी है और अल्लाह ताला की नाराज़गी भी बढ़ जानी है।
یعنی ایک چیز کا آپ کو پتہ نہیں ہے نا, پتہ نہیں, اور ہم نے بتقاضۂ بشریت ٹو ایئر از ہیومن, یعنی انسان خطا کا پتلا ہے. تو اگر ہم نے کوئی غلطی کر دی اور ہمیں اس وقت کی یا اس لمحے کی نزاکت کا نہیں پتا تھا اور گناہ کر دیا تو اس میں چھوٹ ہے. لیکن اگر ہمیں علم تھا اور علم ہونے کے باوجود جو ہے وہ ہم نے اس میں گناہ کر دیا تو ظاہر ہے کہ وہ ہمارا گناہ بڑھ جاتا ہے. اچھا مفتی صاحب یہ بھی بتائے گا کہ اکثر لوگ جب ہم عبادت کے لیے جاتے ہیں, کیونکہ مساجد میں عبادت ہوتی ہیں, مدارس میں وہ عبادات ہو رہی ہوتی ہیں, تو بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں جو کہ ابھی ہم اگر مرد حضرات کے حوالے سے بات کریں, کسی مرد کو عادت ہے کہ وہ نماز نہیں پڑھتا, مسجد نہیں جاتا, یا شراب پیتا ہے, جوا کھیلتا ہے, کوئی بھی اس طرح کا عمل کر رہا ہوتا ہے, اس کے مسجد جانے پہ اکثر اسے ٹونٹ سننے کو ملتا ہے, کہتے ہیں طنز سننے کو ملتا ہے کہ سارا سال تم نے عیاشی کیا, باقی اللہ کے پاس دکھاوا کرنے آ گئے. دیکھیے یہ بڑا کامن ٹونٹ ہے, اور اس کی جو بنیاد ہے نا دونوں طرف وہ شیطان ہے. میں نے پہلے بھی بتایا ہے کہ امام غزالی کی کتاب تلبیس ابلیس پڑھنی چاہیے ہر ایک کو. امام غزالی کی کتاب ہے تلبیس ابلیس, یہ پڑھنی چاہیے. اچھا پہلی بات تو یہ ہے کہ جو عبادت کی طرف بڑھا, یعنی سارا سال عبادت نہیں کی, پورا ہفتہ نماز نہیں پڑھی, جمعہ کے لیے جا رہا ہے, اچھا پورا سال جو ہے وہ نیکی نہیں کی اور اب حج کے لیے جا رہا ہے, وہ کہتے ہیں جی 9 چوہے کھا کے یا 100 چوہے کھا کے بلی حج کو چل پڑی, ٹھیک ہے. تو یا پھر یوں کہہ لیجئے کہ بڑھاپا آیا تو اب ہم نے داڑھی مبارک رکھ لی, ٹھیک ہے, مسجد کا رخ کر لیا. اب شیطان کا سب سے پہلا وار جو ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ یار لوگ کیا کہیں گے, ساری زندگی تو یہ کیا نہیں, پورا سال یہ کیا نہیں, پورا مہینہ یہ کیا نہیں, یا پورا ہفتہ یہ کیا نہیں, اور اب تم یہ کر رہے. پہلا یہ شیطان کا وار ہے, اور اس وار میں بہت سارے لوگ جو ہیں زخمی ہوتے ہیں, انوالو ہوتے ہیں, ٹھیک ہے, اس کا یہ وار خالی نہیں جاتا. دوسری طرف دیکھیں تو لوگ جو ہیں وہ ٹونٹ کر رہے ہوتے ہیں, ٹھیک ہے, مذاق اڑا رہے ہوتے ہیں, پھپتیاں کس رہے ہوتے ہیں کہ جناب اب جناب یاد آ گیا, رمضان آیا تو تمہاری شکل جو ہے وہ مسجد میں نظر آ گئی ہے, یا جمعہ ہے تو تمہاری شکل جو ہے وہ مسجد میں نظر آ گئی ہے. تو یہ ہمیں نہیں کہنا چاہیے. عبادت فرض ہے تو ظاہر ہے وہ تو ہم نے کرنی ہی کرنی ہے. میں یہ کہتا ہوں کہ اگر ایک نیکی کرنے کا جذبہ جس وقت بھی پیدا ہو وہ فوراً کرنا چاہیے, فوراً کرنا چاہیے, چاہے چھوٹی سی نیکی ہو, ٹھیک ہے, کیونکہ ہمیں نہیں پتا کہ اللہ تعالیٰ کی بخشش کا ذریعہ جو ہے یہ چھوٹی نیکی ہے یا کہ کوئی بڑی نیکی ہے. اس وجہ سے جس وقت بھی نیکی کی توفیق ملے, اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ یقین کر لیجئے کہ یہ اللہ کی خاص توفیق سے ہے. لا حول ولا قوت الا باللہ, یعنی کوئی گناہ اور کوئی نیکی جس سے ہم بچتے ہیں یا نیکی کو کرتے ہیں وہ صرف اللہ ہی کی توفیق سے ہے. تو اب اگر نیکی کرنے کی توفیق اللہ نے دی ہے, مسجد میں پہنچنے کی توفیق اللہ دے رہا ہے, حج پہ جانے کی اگر توفیق اللہ دے رہا ہے, دلیل نہیں ہے اس بات کی کہ اگر ہم سالوں سال گناہ کرتے ہیں اور سال کے بعد ہم مسجد میں جا رہے ہیں یا عبادت, تو کیا یہ اس بات کی گواہی نہیں کہ ہمارے دل پر وہ مہر جو ہے وہ نہیں لگائی گئی؟ یقیناً بالکل یہ گواہی ہے, اور آپ کا یا آپ کے بڑوں کا کوئی نہ کوئی ایسا عمل ہے کہ جس کی وجہ سے اس نیکی کی کرنے کی توفیق مل رہی ہے. اور میں آپ کو حدیث مبارک سناؤں کہ دیکھیے ہمارا دین تو اللہ کی قسم اتنا مبارک دین ہے کہ وہ تو بہانے ڈھونڈتا ہے ہمیں ہماری بخشش کے, ٹھیک ہے نا, بہانے ڈھونڈتا ہے. اور حدیث مبارک ہے التائب من الذنب کمن لا ذنب لہ, کہ گناہ سے سچی توبہ کرنے والا تو ایسا ہے جیسے اس نے گناہ کیا ہی نہیں. اچھا مفتی صاحب یہ بھی بتلائیے گا کہ قرآن پاک میں اللہ پاک نے فرمایا کہ جب شب قدر کی رات ہوتی ہے اس کے بعد جو سورج اگتا ہے تو اس کے ساتھ شیطان نہیں ہوتا, باندھ دیا جاتا ہے. تو کیا باقی رمضان مبارک میں یا باقی دنوں میں شیطان ساتھ ہوتا ہے؟ دیکھیے پہلے تو سوری ٹو سے کہ یہ کریکشن ہے کہ یہ حدیث مبارک ہے, ٹھیک ہے نا, حدیث مبارک ہے. اور حدیث کا مفہوم یہ ہے کہ شب قدر کی نشانیوں میں سے ایک نشانی یہ بھی ہے کہ وہ جو صبح ہوگی اس صبح میں نمبر 1 وہ جو سورج کی ایک تپش ہوتی ہے وہ نہیں ہوگی, جو سورج کی جو روشنی ہے نا وہ ڈیلیکیٹ ہوگی, یعنی کہ سافٹ ہوگی, اس میں نرمی ہوگی, ایسے لگے گا کہ سورج کی بجائے 14ویں کا چاند نکلا ہوا ہے, ایسا محسوس ہوگا. اور یہ بھی فرمایا کہ اس دن جو ہے وہ سورج کے ساتھ جو ہے وہ شیطان جو ہے وہ نمودار نہیں ہوگا, کیونکہ عام دنوں میں ایسا ہوتا ہے کہ جب سورج نکلتا ہے تو سورج کے ساتھ جو ہے وہ شیطان بھی طلوع ہو رہا ہوتا ہے, وہ بھی نکلتا ہے. یہی تو وجہ ہے
کہ جب سورج نکلتا ہے فجر کی نماز کا وقت ختم ہوا, جی ٹھیک ہے جی, اب ہمیں فوراً نماز نہیں پڑھنی کیونکہ سورج نکل رہا ہے. بھئی کیوں نہیں پڑھنی؟ تو اس کی وجہ یہی ہے کہ کہیں پر ہمیں شیطان کے ساتھ عبادت کرنے کی تشبیہ اور تشبہ نہ ہو, مشابہت نہ ہو. ایسا نہ ہو کہ ہم سورج نکلتے وقت عبادت کر رہے ہوں تو دیکھنے والے یوں کہیں یا سمجھیں کہ یہ اس شیطان کی عبادت کر رہے ہیں. ذرا سی بات سے بھی ہمیں سمجھایا گیا ہے, ٹھیک ہے نا. اور دن کے وقت میں یعنی دوپہر کے وقت میں جو زوال کا وقت ہے تو اس وقت سورج اپنے یعنی بالکل پیک پر پہنچتا ہے اور اس کے بعد اس نے ڈکلائن یعنی زوال کی طرف آنا ہے. بات کریں اچھا, زوال کا وقت جو ہوتا ہے وہ 12 سے 1 کے درمیان ہوتا ہے, رات کو بھی اور دوپہر میں بھی, تو کیا اس وقت میں؟ ہاں جی. نہیں دیکھیں بیٹے, بات یہ ہے کہ زوال کا مطلب ہے سورج کا ڈھلنا. زوال کا مطلب ہے سورج کا ڈھلنا. انڈرسٹوڈ ہے, رات میں تو سورج نہیں ہے نا, تو اس لیے سورج ہوتا ہی نہیں, اس نے ڈھلنا کیا. یہ عام لوگوں, میں گزارش کرتا ہوں, عام لوگوں میں یہ بات ہوتی ہے کہ رات زوال کا وقت ہے. بھئی رات میں زوال کا وقت کیسے ہو سکتا ہے؟ یہی سوال. یہ تو سورج کے ساتھ ہے, سورج رات کو ہے نہیں. اس لیے عشاء کا وقت جو ہے پوری رات میں عشاء کا وقت ہوتا ہے, چاہے آپ 2 بجے پڑھ رہے ہوں یا 1 بجے پڑھ رہے ہوں, ٹھیک ہے جی. خواتین ظاہر ہے گھر میں نماز پڑھنی ان کے لیے, اسی طرح سے مرد اگر کسی وجہ سے عشاء کی نماز باجماع نہیں پڑھ سکے تو ان کے لیے بھی. تو دن میں رہ گئی بات زوال کی, تو یہ ضروری نہیں ہے کہ 12 سے 1 ہی ہوگا, ٹھیک ہے نا. وہ ہر دن جو ہے زوال کا مطلب سردیوں میں زوال کا وقت 11:30 بجے بھی شروع ہو سکتا ہے, ٹھیک ہے جی. اور گرمیوں میں جب دن بڑا ہوتا ہے تو وہ 12 بجے شروع ہو وقت کم ہے. تو شارٹلی میں ایک سوال پوچھنا چاہتی ہوں کہ جب زوال کا وقت ہوتا ہے تو کہتے ہیں کہ نماز یا عبادت نہیں کرنی چاہیے, کہ نوافل ادا کیے جا سکتے ہیں, یہ تسبیح کی جا سکتی ہے؟ بہت اچھا سوال ہے. دیکھیے زوال میں سجدہ کرنے سے منع کیا گیا, ٹھیک ہے. زوال کے وقت میں, سورج کے غروب ہونے کے وقت میں, سورج کے طلوع ہونے کے وقت میں سجدے سے منع کیا گیا ہے. ہم تسبیح کر سکتے ہیں, ہم ذکر کر سکتے ہیں, ٹھیک ہے جی, تو ہم یہ کام کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے جی, بہت شکریہ سر. اچھا چیئرمین صاحب آپ کی جانب آتے ہیں سر. جیسے میں نے پہلے بھی ذکر کیا کہ رمضان بازار لگے ہوئے ہیں اور وہاں پہ SOPs کے حوالے سے بھی, اور ہم نے بات بھی کی ہے کس طرح سے مہنگائی ہے, لوگ کس طرح سے ذلیل و خوار ہو رہے ہیں. آپ نے, کیونکہ آپ ماشاءاللہ سے UC چیئرمین ہیں, تو آپ نے کیا انتظامات کیے ہوئے ہیں رمضان بازاروں کے حوالے سے؟ لیکن اصل میں ہم لوگوں نے کوئی اختیار ہی نہیں نہ دیا, جیسے ابھی سپریم کورٹ کی طرف سے بھی ہمیں بات کر دے گا. میں بتاتا ہوں نا, وہاں پہ کسی بھی جو عوامی نمائندہ ہے نا, جو بلدیات کے ساتھ کرنا, ان کو تو اختیار نہیں دیا گیا. وہ جو لاسٹ ٹائم جو دور تھا میاں شہباز شریف صاحب کا, ہمارا جو پچھلا دور تھا, اس میں آپ دیکھیں کہ تمام چیئرمین کونسلر صاحبان جو تھے نا, ہر رمضان بازار میں جا کے چیک رکھتے تھے. یعنی کہ شہباز شریف صاحب خود جاتے تھے, اس کی ٹیم جاتی تھی. اس کے بعد سب سے بڑھ کے جو تھا نا, ہر گلی محلے میں جہاں پہ بھی رمضان بازار لگا ہوتا تھا, وہاں پہ چیئرمین کی قیادت میں اس کی کمیٹی جو تھی, چیئرمین ساتھ وائس چیئرمین کونسلر صاحبان باقاعدہ چیک کرتے تھے, بازاروں کو چیک کرتے تھے, اس کی کوالٹی چیک کرتے تھے, کسی کو پریشانی تو نہیں ہے نا, کوئی ہر چیز اویلیبل ہے. اگر نہیں ہوتی تو ہم لوگ اوپر کہتے تھے کہ جی یہاں پہ ہمارے رمضان بازار میں اس چیز کی کمی ہے, یہ فوری طور پہ ہمیں دی جائے. وہ ہوتی تھی بڑے اچھے سے, بڑا اچھا سسٹم, بیٹھنے کے لیے لیڈیز کے لیے بہت اچھا انتظام تھا. کولر کا کہتی ہے جو آپ لوگوں نے بیٹھنے کے انتظامات کیے تھے, AC لگوائے تھے, پنکھے لگوائے تھے, وہ فضول خرچی تھی. نہیں دیکھیں نا, اب رمضان کا مہینہ ہے, 2 کلو چینی کے چکر میں آپ دھوپ کے اندر لمبی لمبی عورتیں, بزرگ عورتیں لائنیں لگا کھڑے ہیں. وہ اچھی بات ہے, یا کسی کو فیسیلیٹیٹ کرنا, اس کو سہولت دینا کہ آرام سے اگر رمضان روزے کی حالت میں اگر کوئی بیٹھ کے آرام سے ویٹ کر کے کسی چیز کو لے سکتا ہے, کوئی بیمار ہے, کوئی ضعیف ہے, کوئی بیٹھ جاتا ہے, بچوں والے ہیں, اور خاص کر عورتوں کے لیے تھا. اس میں فضول خرچی تو کیا تھی؟ اچھا سر, دوسری بات یہ بھی بتائیے گا کہ اگر ہم نے عوام کی خدمت کرنی ہے یا عوام کے لیے کچھ کرنا ہے, اس کے لیے ہمیں کسی سیٹ کی ضرورت تو نہیں پڑتی, قطع نہیں پڑتی, کیونکہ آپ تو ماشاءاللہ سے پہلے بھی عوامی نمائندے رہے ہیں. جی ہاں بالکل, میں آپ کو اس کے لیے, ہاں جی, بات پتہ کیا ہے, کسی ہمیں ضرورت نہیں ہے میں نے کہ حکومت کی طرف پر. الحمدللہ ہم لوگ خود ہی کوشش کرتے ہیں, اور وہی چیز ہے, ایک ہاتھ سے 2, دوسرے ہاتھ کو پتہ نہ چلے, اس کو نیکی کیا جاتا ہے. ابھی جیسے ہی پچھلے سال جب یہ کرونا ہمارے ملک میں یہ وبا جب آئی ہے, الحمدللہ سب سے زیادہ کام جو گلی محلوں میں کیا ہے کونسلروں نے اور چیئرمین صاحبان نے کیا ہے. کیونکہ ہر محلے میں چیئرمین کو پتہ ہے کہ اس محلے میں یہ غریب آدمی ہے, اس قابل نہیں ہے کہ یہ راشن خرید سکتا ہے, اس کی دیہڑی نہیں لگی آج. ہم لوگوں نے دن رات اس کے لیے کام کیا. اختیارات تو تبھی اس گورنمنٹ نے ہمیں نہیں دیے,
जब से ये गवर्नमेंट है अच्छा इन्होंने सर, इख्तियारात हम की बात इलेक्टेड कर रहे मेंबर हैं। आपको लगता है आपको इख्तियारात जो आपके हैं वो बहाल हो जाएंगे, क्योंकि सबके जो लोकल गवर्नमेंट है सबके इख्तियारात जो हैं वो अभी तक बहाल नहीं किए गए? वो मैं कहता हूँ ना, वही मैं आपको कह रहा हूँ कि अभी चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने हमारे अदारों को, बल्दियाती नुमाइंदों को बहाल किया। बहाल कर दिया। और बदकिस्मती ये देखें कि पंजाब गवर्नमेंट अभी तक उसके ऊपर इम्प्लीमेंट नहीं कर रही। तो ये तो हिंद अदालत है। अगर ये कोविड को कंट्रोल बल्दियाती नुमाइंदों के जरिए करते और हर गली मोहल्ले में काउंसलर, वाइस चेयरमैन और चेयरमैन अपने मोहल्ले में बेहतरीन तरीके से इसको हैंडल कर सकता है। अब भी ये वक्त है कि बेहतरीन हैंडल कर सकता है। ये जो देखो, ये ब्यूरोक्रेसी का काम नहीं है, ये ACDC का या पुलिस वालों का नहीं, डंडों के साथ इसको नहीं, कि इसको प्यार के साथ हैंडल किया जाए। प्यार के साथ भी करके देखा है। नहीं, मैं आपको बताता ना इसमें क्या हो सकता है। देखिए, कम से कम गली मोहल्ले में यहाँ पे काउंसलर, चेयरमैन को पता है इसको, वो उसको प्यार से भी करेगा, उसको घर अंदर जाके डांट के भी कर लेगा। पब्लिक को इसको पता है जब वो बाहर आएगा तो उसने मास्क पहना होगा। कुछ ना अपने, जैसे आप कह रहे हैं ना, इसके लिए इख्तियारात की नहीं ज़रूरत है। इख्तियारात किस लिए भी ज़रूरत होती है, आप किसी बंदे को, किसी गरीब आदमी को आपको पता है कि इसको इस चीज़ की ज़रूरत है, तो आपके पास इतने तो इख्तियार हो ना कि आप उसको उसकी ज़रूरत के मुताबिक उसको हैंडल कर। मिसाल के तौर पर आप देखें, ये लाइटें हैं, स्ट्रीट लाइट, बिल्कुल रात को अंधेरा होता है जी, बिल्कुल अंधेरा है, कोई पैच वर्क नहीं है। इबादत की ये मस्जिद में जाना है, नमाजियों ने जाना है, ठुड्डे खा रहे हैं सर, अंधेरा है बिल्कुल, तरावियाँ पढ़ने के लिए जाते हैं, अंधेरा है, कोई लाइट का सिस्टम नहीं है। ये जब तक आप सिस्टम को बहाल नहीं करेंगे तो आप कैसे इस चीज़ को कंट्रोल करेंगे? लेकिन ये ज़रूरी नहीं है कि ये जो बातें जो हमें सर ने बताई कि स्ट्रीट लाइट्स नहीं है या फिर लोग जो है कोविड को कंट्रोल करने के लिए इंतजाम नहीं कर रहे, ये सिर्फ गवर्नमेंट की जिम्मेदारी नहीं है या फिर चेयरमैन की जिम्मेदारी नहीं है या फिर वहाँ के इलाके के हेड की जिम्मेदारी नहीं, हमारी ये इंडिविजुअली जिम्मेदारी है कि हमने अपने आप से एहतियात शुरू करनी है ताकि कोविड ना फैले। और दूसरी बात ये कि रमज़ान मुबारक का महीना है, बारहा आपसे कहते हैं कि अपनों को, अपने प्यारों का ख्याल रखें, तो यहाँ पर प्यारे वो भी हैं जो रात को खाना खाकर नहीं सो पाते क्योंकि उनके पास इतने वसाइल ही नहीं है। वसाइल नहीं है ना, यही तो मैं बात कह रहा हूँ ना, ये बात तो मैं कह रहा हूँ, उनके पास वसाइल नहीं है। और वो किसको पता है? वो बल्दियाती नुमाइंदे को पता है, एक चेयरमैन को, लेकिन ये नहीं कि बल्दियाती नुमाइंदे नहीं करना है काम, जो मुखय्यर हजरात हैं, नहीं बात कह रहा हूँ, मुखय्यर हजरात जो है ना वो तावन करते हैं, लेकिन उस घर का, उस मोहल्ले के जो गरीब लोग हैं, पता है इस घर में ये 5 लोग रहते हैं, इस गली में ये लोग रहते हैं, ये लोग सफेद पोशे हाथ नहीं फैला सकते। अल्लाह करे हमारे और इस कोविड की वजह से मैं बता रहा हूँ, इस कोविड की वजह से जैसे हम सुन रहे हैं कि मुकम्मल लॉकडाउन की तरफ जा रहे हैं। देखिए, अब 6 बजे का टाइम दिया हुआ है ना, 6 बजे तक तमाम मार्केटें बंद होती हैं। अगर यही टाइम आप 24 घंटे खोल देंगे तो लोग नहीं जाएंगे। ऊपर से आप कहते हैं जी हम नहीं मैडम, आपको था ऊपर से हमारे मिनिस्टर साहब ये कह रहे हैं कि इसको आप फौरी तौर पे खरीदारी जो करनी है इसकी अभी कर लें, हम लॉकडाउन लगाने जा रहे हैं। ये अगर आप ये कहेंगे तो रास्ता आप देखें। मैं अभी समनाबाद में अपने हल्के से यहाँ तक पहुँचा हूँ, मुझे पता है एक इशारा 6 दफ़ा खुला और बंद हुआ है। 6 मैं इस वजह थोड़ा लेट हुआ, 6 दफ़ा जो है ना एक इशारा खुलता है, बंद होता है। उसकी वजह रश बाज़ारों, मार्केटों में, आप मेरे पास देखो समनाबाद करीम ब्लॉक के इकबाल टाउन में इतना रश है, इतना रश है। आप यही अगर आप 24 घंटे के लिए कर देंगे, हमें खुद से भी कंट्रोल करना है चीज़ों को। अगर आप खुद से कंट्रोल, मेरी बात सुने ना, अगर आप खुद से कैसे कंट्रोल करेंगे? आपको पता है कि 6 बजे बाजार बंद हो जाएगा। नहीं समझेंगे, अगर हम एक ईद पे कपड़े नहीं पहनेंगे तो कोई आफत नहीं आ जाएगी। वो तो अच्छी बात है। एक ईद पे जूते नहीं लेंगे तो कोई आफत नहीं आ जाएगी। मेरे ख्याल से आपको अपनी जिंदगी को नॉर्मलाइज करने की जरूरत है। आपको चाहिए कि आप लोग जो है वो अपनी चीजों को नॉर्मलाइज करने की कोशिश करें, एहतियात बरतें ताकि चीजें जल्द से जल्द नॉर्मलाइज हो जाए। अगर आप लोग इस तरह से रश बनाए रखेंगे और कहेंगे कि सारी जो जिम्मेदारी है वो हुकूमत की है, सब कुछ हुकूमत ने करना, तो कभी कोविड खत्म नहीं होगा। नाज़रीन, ये बात तो इस तरह की है कि अगर हम घंटों भी इस पे बहस करें तो हमारा जो बहस का सिलसिला है वो कभी भी रुक नहीं पाएगा। लेकिन चूंकि रमजान ट्रांसमिशन है, लेकिन सर ये टेस्ट इस तरह का आ गया, फेडरल मिनिस्टर ये कहेंगे कि जी हम लॉकडाउन की तरफ जा रहे हैं, जो आपने शॉपिंग ईद की करनी है आप फौरी ईद की शॉपिंग कर लें। सब लंबे पेट चुके हम नहीं, वो मैं कह रहा हूँ ना, रमजान ट्रांजिशन में कह रहा हूँ कि देखो रमजान का महीना है, बाबरकत महीना है। मैं तो ये कहता हूँ खुदा के लिए ये आटा, चीनी, दाल जो है ना रमजान बाजारों में, इसको खुदारा इसको कंट्रोल करें, इसको कंट्रोल करें और वापस मकदार में दे और खुदारा इसको दे। इसमें कोई सियासत नहीं है। ये पब्लिक का आवाम जो है एक तो कोविड की वजह से मरी हुई है, दूसरा आप भूख की वजह से मारे हैं। और महंगाई की तो आप ये सोचे ही ना, जो चीज़ आपने पिछले साल ली थी आज उससे 3 गुना ज्यादा कीमत है। ठीक है जी, आपके जारी रहेगा क्योंकि बातें जो है वो ये कभी भी खत्म नहीं होंगी। इसलिए हम चलते हैं कमर अब्बास की जानिब। कमर अब्बास साहब हमें
कुछ ऐसा सुना दीजिए कि हमारा दिल जो है वो मुनव्वर हो जाए। ऐठियां गूड़ियां जगते छावां लभदियां नहीं तुर जावण वार ते मावां लभदियां नहीं तुर जावण वार ते मावां लभदियां नहीं। ओ पुत्र पावे लख जहान तो मंदे मावां आखण सारे जग तो चंगे ने। ओ पुत्र पावे लख जहान तो मंदे मावां आखण सारे जग तो चंगे ने। होर किसे इंज वफावां लभदियां नहीं तुर जावण वार ते मावां लभदियां नहीं। ओ मन्ना पूछो बोल जे निकले तो किदियां चंगी माड़ी था तो मावां रोक दिया मुफ्त चेडियां नेक सलावां लभदियां नहीं तुर जावण वार ते मावां लभदियां नहीं। माता शाकिरे अंतिम छोड़ा सेना आपे गिनाया पे उठना बहना ओ बिस्मिल्लाह दिया फिर सदावां लभदियां नहीं तुर जावण वार ते मावां लभदियां नहीं। बाप मरे सिर नंगा होवे ते वीर मरण कंडे खाली ओ मावा बाजे ओ मोहम्मद बादशाह कौन करे रखवानी। वीर वीराने दरदी कुंडे ते वीर वीरां दियां बावां ओ बाप सीधा दे ओ ताज मोहम्मद ते मावां ठंडियां छावां ओ बाप सीधा दे ओ ताज मोहम्मद ते मावां ठंडियां छावां उच्चियां लम्मियां लाले खजूरा ते ठंडियां जिन्नां दियां छावां हर शै बाजारों ओ मिल जांदी पर नहीं लभदियां मुसाफिर खाना ते कोई आवे कोई जावे की मजा ओ मोहम्मद बादशाह कोई अच्छे पक्के डेरे ला
نظری آوے تے کنڈ دتی جد یاراں اجڑی بستی او نظری آوے تے کنڈ دتی جد یاراں لے او یار حوالے رب دے لے او یار حوالے رب دے تے میلے نی چار دناں دے اس دن مبارک ہو سی تے جس دن پھر ملان گے. جزاک اللہ. بہت ہی خوبصورت آپ نے سنائی ماں کی شان کے حوالے سے. ناظرین ابھی آپ کو لائیو لے چلتے ہیں. وزیر اعظم عمران خان اسلام آباد میں خطاب کر رہے ہیں.